नहमदु व नुसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बिश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली अल्लाहुम्मा अरिनल हक़्क़ हक़्क़न वरज़ुक़ना इत्तिबाअहु व अरिनल बातिला बातिलन वरज़ुक़ना इज्तिनाबा रब्बी यस्सिर व ला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर आमीन या रब्बुल आलमीन। अल्हम्दुलिल्लाह आज हमारा नौवां पारा स्टार्ट होने जा रहा है। आठवें पारे की कल तकमील हुई और उसका रीकैप देख लेते हैं कि हमने सूरह अनाम की कल तकमील कर दी थी अल्हम्दुलिल्लाह। वहां पे हमने ये देखा कि अहले मक्का से इत्माम हुज्जत हो गया और हमने ये सीखा कि कुछ लोगों का सीना अल्लाह ताला इस्लाम के लिए खोल देता है और कुछ का तंग कर देता है, और वजह क्या है? दिल का टेढ़ापन। फिर ज़ुखरुफुल कौल के बारे में हमने कुछ जाना, और वो ये था कि ये एक मुलम्मा की भी कोई खुश आइंद बातें होती हैं जो कि इंसान और जिन शयातीन एक दूसरे की तरफ वही करते हैं, और वो बातें कौन सी होती है? रसूल के मिशन के खिलाफ मनसूबाबंदी होती है। उसकी मिसालें भी हमने देखी थी कल। फिर ये है कि शैतान जिन और इनसे अल्लाह ताला का आखिरत के दिन खिताब और उनका इकबाल जुर्म और सजा। अहले मक्का की तोहमात दीन इब्राहिमी के नाम पर, और उनकी फिर क्लैरिफिकेशन आई जो वही के जरिए आई, और वही ने बताया कि असल मिलत इब्राहिम क्या थी। आखिर में भी हमें सूरत के आखिर में भी इब्राहिम अलैहिस्सलाम की मिलत पर चलने की ताकीद की गई। सूरत अल आराफ उसका स्टार्ट किया हमने कल। किताब का मकसद अंजार, और अंजार ही का अंसर गालिब नजर आ रहा है पूरी सूरत के ऊपर, यानी डराना, वार्न करना, तंबीह करना। इसके अलावा नसीहत भी है। किस्सा आदम व इब्लीस, शैतान के किरदार की कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स हमने देखी। आदम और शैतान में क्या फर्क है, शैतान के हथियार कौन से हैं, और उसका मकसद क्या है आदम से दुश्मनी निकालने का। इसके हमला करने के तरीके कौन कौन से हैं, लिबास की अहमियत क्या है, जन्नतियों और दोजियों का मुकालमा हमने पढ़ा, अहले आराफ का इस्तराब हमने देखा। फिर अंबा और रसुल की तरफ बात चली गई कि खैर और शर की ताकतों का टकराव। किसी भी कौम का आला तबका किस तरीके से इब्लीस का तर्जुमान बन जाता है। कौम नूह, आद, समूद, लूत, शुएब अलैहिस्सलाम, इनके अहवाल हमने कल जाने। आज शुएब अलैहिस्सलाम की कौम का जो कल हम किस्सा पढ़े थे वो जारी है, स्टार्ट करते हैं। लेकिन एक बात नोट कर लीजिए, ये किस्से हमें कुरान पाक में बार बार मिलते हैं। यहाँ पे तफसील नहीं, आगे जाके आप इंशाल्लाह डिटेल्स भी पढ़ेंगे इसकी। लेकिन जो चीज हमने नोट करनी है वो क्या है कि हमने इन किस्सों को किस एंगल से देखना है। तो जो एंगल बनेगा वो सूरत का मेन जो थीम होगा उसके लिहाज से बनेगा। तो यहाँ पे क्या है कि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का असल में इत्माम हुज्जत हो रहा है कुरैश मक्का के ऊपर। उनको बताया जा रहा है कि जो कौम भी, यानी अहले मक्का को बताया जा रहा है कि जो कौम भी रसूल की दावत का इनकार कर देती है उसका क्या अंजाम होता है। तो अंजाम उसका यही होता है कि उसकी जड़ काट दी जाती है। शुरू करते हैं। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। قال الملأ الذين استكبروا من قومه لنخرجنك يا شعيب والذين آمنوا معك من قريتنا أو لتعودن في ملتنا قال أولو كنا كارهين صدق الله العظيم। ये आयत नंबर 88। हजरत शोएब अलैहिस्सलाम का किस्सा हम कल पढ़े थे। उसकी कौम के सरदारों ने जो अपनी बड़ाई के घुमंड में मुब्तला थे इससे कहा, ए शोएब, हम तुझे और उन लोगों को जो तेरे साथ ईमान लाए हैं अपनी बस्ती से निकाल देंगे, वरना तुम लोगों को हमारी मिल्लत में वापस आना होगा। ये धमकी दे रहे हैं कि अगर तुम हमारी मिल्लत में वापस ना आए, कि जो काम तुमने स्टार्ट किया है दावत और तबलीग का, और ये जो तुम कह रहे हो कि मैं अल्लाह का रसूल हूँ और तुम्हारे साथ और भी बहुत सारे लोग मिल गए हैं, अगर तुम वापस अपनी जगह पर ना आए, वापस अपने पुराने दीन पर ना आए, तो हम तुम्हें बस्ती से निकाल देंगे। यहाँ पे एक बात नोट कीजिए कि रसूल जो है ना वो कभी भी मुशरिक शिरक नहीं करता होता। लेकिन यहाँ पे जो बात क्योंकि जमा के सीगे में है तो इसलिए अहले ईमान की तरफ ज्यादा इशारा है, वो अहले ईमान जो कि हजरत शोएब पर ईमान ले आए थे। शोएब अलैहिस्सलाम ने जवाब दिया, क्या जबरदस्ती हमें फेरा जाएगा ख्वाह हम राजी ना हो? हम अल्लाह पर झूठ गढ़ने वाले होंगे अगर हम तुम्हारी मिल्लत में वापस आ जाएं, जबकि अल्लाह हमें इससे निजात दे चुका है। हमारे लिए इसकी तरफ पलटना अब किसी तरह मुमकिन नहीं, इल्ला ये कि हमारा रब भी कुछ ऐसा चाहे। हमारे रब का इल्म हर चीज पर हावी है, उसी पर हमने एतमाद किया। ए रब, अभी जो दुआ है, रब्बना अफ्तह बैनना व बैन कौमिना बिल हक़्क़ि व अंत खैरुल फातिहीन 89। ए रब, हमारी कौम के दरमियान ठीक ठीक फैसला कर दे और तू बेहतरीन फैसला करने वाला है। पिछले पारे में कल बिल्कुल लास्ट में हमने जो आयत पढ़ी थी उसमें हमने ये देखा था
کہ حضرت شعیب علیہ السلام کہہ رہے ہیں کہ صبر کرو، ایک گروہ جو ایمان لے آیا ہے اور دوسرا جو نہیں آیا، اور تم یہ کہہ رہے ہو کہ اللہ کا عذاب کیوں نہیں آ رہا، تو صبر کرو، جب اس کا وقت ہوگا تو وہ آ جائے گا۔ اب یہاں پہ جو مضمون ڈسکس ہو رہا ہے کہ شعیب علیہ السلام ایک تو ان کو جواب دے رہے ہیں، کہ جب دھمکی کا جواب ہے کہ دیکھو اگر ہم پلٹ آئے تمہارے تمہارے دین میں واپس، تو پھر تو اس کا یہ مطلب ہوگا کہ ہم جو کچھ کرتے رہے وہ جھوٹ تھا، ہم نے جو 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 اللہ تعالیٰ کی وہی مجھ پر آتی ہے وہ جھوٹ ہے، اور جو میں تمہیں دعوت و تبلیغ کر رہا ہوں وہ کچھ اور ہے، تو اب تو ہم تمہاری ملت میں واپس نہیں آ سکتے، یعنی اہل ایمان کے لیے کفر کی طرف واپس پلٹنا موت کے مترادف ہے۔ سو اب وہ دعا جو انہوں نے آخر میں کی ہے نا، بیسیکلی یہی وہ دعا ہے جو اتمام حجت کے بعد اگر قوم نہ مانے تو رسول اللہ کے حضور میں پھر پیش کرتا ہے، اور یہ وہ دعا ہوتی ہے جو کہا جائے تو بد دعا ہوتی ہے، جس کے بعد پھر عذاب آ جاتا ہے۔ اس کی قوم کے سرداروں نے جو اس کی بات ماننے سے انکار کر چکے تھے، آپس میں کہا، اگر تم نے شعیب کی پیروی قبول کر لی تو برباد ہو جاؤ گے، مگر ہوا یہ کہ ایک دہلا دینے والی آفت نے ان کو آ لیا اور وہ اپنے گھروں میں اوندے پڑے کے پڑے رہ گئے۔ جن لوگوں نے شعیب کو جھٹلایا وہ ایسے مٹے کہ گویا کبھی ان گھروں میں بسے ہی نہیں تھے۔ سو ایک زلزلہ آیا ان کے اوپر، اور وہ جو ہے وہ سب تہس نہس ہو گیا، لوگ سب کے سب ختم ہو گئے، اور وہ لوگ جو تھوڑی دیر پہلے کہہ رہے تھے کہ تم گھر سے نکل جاؤ، اور یہ کہہ رہے تھے کہ اگر لوگوں تم نے شعیب کی پیروی اختیار کی تو تم برباد ہو جاؤ گے، آج دیکھیں اپنے ہی کہا ان کے سامنے آ گیا کہ وہ خود برباد ہو گئے، اب ان کا کوئی نام لینے والا بھی نہیں بچا۔ الذین کذبوا بشعیبا کانوا هم خاسرین، یعنی جنہوں نے شعیب کو جھٹلایا وہ خود خسارہ پانے والوں میں شامل ہو گئے۔ شعیب کے جھٹلانے والے ہی آخرکار برباد ہو کر رہے، اور شعیب یہ کہہ کر ان کی بستیوں سے نکل گیا کہ اے برادران قوم، میں نے اپنے رب کے پیغامات تمہیں پہنچا دیے، تمہاری خیر خواہی کا حق ادا کیا، اب میں اس قوم پر کیسے افسوس کروں جو قبول حق سے انکار کرتی ہے۔ تو یہاں سے ہمیں کیا پتہ چلتا ہے کہ سب سے بڑی خیر خواہی جو ایک رسول اپنی قوم کے ساتھ کرتا ہے وہ ہدایت پہنچانے کا ہوتا ہے، اور ادروائز بھی کسی کو اللہ کی طرف سے آئی ہوئی ہدایات پہنچانا سب سے بڑی خیر خواہی ہے۔ لیکن اب یہ تو کہہ رہے ہیں کہ میں تم پہ افسوس نہیں کر سکتا کہ اللہ تعالیٰ نے تمہاری جڑ کاٹ دی، لیکن دل میں افسوس تو ہے، اور کیوں کیوں افسوس ہے؟ اس خیر خواہی کی وجہ سے، اس تعلق کی وجہ سے جو ایک رسول کا اپنی قوم کے ساتھ ہوا کرتا ہے۔ وما ارسلنا فی قریۃ من نبی الا اخذنا اہلها بالبأساء والضراء لعلهم يضرعون، آیت نمبر 95۔ یہاں پہ یہ جو کل ہم نے اللہ تعالیٰ کی ایک سنت نوٹ کی تھی کہ کسی بھی قوم پر جب کوئی رسول آتا ہے تو اللہ تعالیٰ کس طریقے سے اسے آزماتے ہیں، وہ دو چیزیں ہم نے پڑھی تھی۔ پہلے مصیبت میں مبتلا کر کے شاید کہ لوگ عاجزی کریں اور رسول کی بات سنیں، یعنی ان کے دل پریپیئر ہو جائیں، اور دوسری بات یہ ہے کہ پھر جب پھر بھی لوگ نہیں مانتے تو پھر اللہ تعالیٰ ان کو نعمتوں کی کثرت سے آزماتے ہیں۔ وہی والی بات یہاں پہ آ رہی ہے، کل 42 اور 45 تھی الانعام کی۔ کبھی ایسا نہیں ہوا کہ ہم نے کسی بستی میں نبی بھیجا اور اس بستی کے لوگوں کو پہلے تنگی اور سختی میں مبتلا نہ کیا ہو، اس خیال سے کہ شاید وہ عاجزی پر اتر آئے، پھر ہم نے ان کی بدحالی کو خوشحالی سے بدل دیا، یہاں تک کہ وہ خوب پھلے پھولے اور کہنے لگے ہمارے اسلاف پر بھی اچھے اور برے دن آتے ہی رہے تھے، آخرکار ہم نے انہیں اچانک پکڑ لیا اور انہیں اس کی خبر ہی نہ ہوئی۔ تو یہ وہی اصول ہے جو میں نے کل آپ کو ایکسپلین کر دیا تھا، آئی ہوپ اٹ از انڈرسٹوڈ، کہ اللہ تعالیٰ دو طریقے سے کس طریقے سے آزماتے ہیں۔ اب یہ دیکھیں کہ جب جب خوشحالی کے دروازے کھلتے ہیں پھر تو انسان بالکل ہی بے بس ہو جاتا ہے نا۔ پہلے تو اب دیکھیں ایک ایک نبی اور ایک ایک قوم کا معاملہ اللہ تعالیٰ نے الگ بیان کیا ہے، اور ہر زمانے میں اللہ تعالیٰ نے انبیاء علیہ السلام کی بعثت کے موقع پہ یہی والا طریقہ اختیار کیا ہے کہ جب بھی کسی قوم میں کوئی نبی بھیجا پہلے آفات اور مصائب میں اس کو مبتلا کیا، تاکہ ان کے کان نصیحت کے لیے کھل جائیں، وہ ریڈی ہو جائیں، اللہ کے سامنے عاجزی کے ساتھ جھک جانے پر آمادہ ہو جائیں۔ لیکن جب وہ نہیں ہوئے تو پھر ان کو ایک اچھا سا کام بیوٹیفل انوائرمنٹ، سازگار ماحول دے دیا کہ شاید اب نعمتیں دیکھ کے اللہ کا شکر ادا کریں، لیکن اب بھی جب نہیں جھکے، وہ خوشحالی نے ان کو مزید فتنے میں ڈال دیا، انہوں نے کہا ہم ٹھیک ہی کر رہے تھے، اگر ٹھیک نہ کرتے تو اللہ تعالیٰ ہمیں نعمتیں دیتا کیوں؟ تو یہ بھی ایک بہت بڑا فتنہ بن جاتا ہے۔ تو آخر میں کیا ہوا کہ بے خبری میں ان کی جڑ کٹ گئی۔ اگر بستیوں کے لوگ ایمان لاتے اور تقوی کی روش اختیار کرتے تو ہم ان پر آسمان اور زمین سے برکتوں کے دروازے کھول دیتے۔ پہلے ہم نے کیا پڑھا تھا المائدہ میں کہ اگر لوگ کتاب، اگر یہود و نصارہ کتاب قائم کرتے تو آسمان سے بھی رزق برستا اور نیچے زمین سے بھی نکلتا، اور یہاں پہ کیا ہے کہ ایمان اور تقوی کی وہ شرائط ہیں کہ اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ آسمان سے برکتوں کے دروازے کھول دیتے۔ اور دیکھیں برکت کوئی ایسی چیز نہیں ہے جس کو میئر کیا جا سکے، برکت بھی ایک غیبی چیز ہے اللہ تعالیٰ کی طرف سے، وہ تھوڑے میں بھی بہت تھوڑے کو بھی بہت زیادہ کر دیتا ہے، مگر انہوں نے جھٹلایا، لہٰذا ہم نے اس بری کمائی کے حساب میں انہیں پکڑ لیا جو وہ سمیٹ رہے تھے۔ پھر کیا ان بستیوں کے لوگ اب اس سے بے خوف ہو گئے کہ ہماری گرفت کبھی اچانک ان پر رات کے وقت نہ آ جائے گی جبکہ وہ سوئے ہوئے ہوں گے؟
या उन्हें इत्मीनान हो गया है कि हमारा मजबूत हाथ कभी यकायक इन पर दिन के वक्त नहीं पड़ेगा जबकि वो खेल रहे होंगे। यानी मतलब ये है कि अल्लाह की पकड़ तो किसी भी वक्त हो सकती है, क्या हम तैयार हैं उसके लिए? और दूसरी बात ये है कि हमारी तो चले अजाब की तो एक वो कंडीशन है ना कि इन्होंने इनकार किया, लेकिन हमारी मौत का वक्त जब आ जाएगा तो वो हमारे लिए तो क़यामत सुगरा है। तो मैं ये सोचूं कि मैं अपनी मौत के वक्त क्या कर रही होंगी, मैं किस हाल में होंगी जब फरिश्ते आ जाएंगे और कहेंगे कि बस अब मोहलत खत्म हो गई और जाने का वक्त है। तो किस कदर हमारा दीन हमें ट्रेन करता है कि हमने हर हर लम्हा किस तरह से गुजारना है। क्या ये लोग अल्लाह की चाल से बेखौफ हो गए हैं? हालांकि अल्लाह की चाल से वही कौम बेखौफ होती है जो तबाह होने वाली हो। और एज अ कौम वैसे बेखौफ तो हम भी बहुत ज्यादा हो चुके हैं, अल्लाह ताला रहम करे। और आप देखेंगे कि जितनी भी बुराइयां अकवाम के अंदर पाई जाती थी वो शिर्क से ही स्टार्ट होती हैं, और बाकी जो अखलाकी बुराइयां हैं उनमें से कोई ऐसी नहीं है जो हम में ना पाई जाती हो। अवलम यहदी लिल्लज़ीना यरिसूनल अर्द मिन बादी अहलिहा अन लौ नशाउ असबनाहुम बिदुनूबिहिम व नतबअु अला कुलूबिहिम फहुम ला यस्माऊन। और क्या उन लोगों को जो साबिक अहले जमीन के बाद जमीन के वारिस हुए, यानी ये सारे हालात जो अरब के अल्लाह ताला कहते हैं मैं तुम्हें सुना रहा हूँ, एक कौम आई वो मिटी, उसने उस पे रसूल आया, उसने इनकार किया वो मिट गई, उसके बाद एक दूसरी कौम को उठाया गया, उन पे रसूल भेजा गया, हदायत का इत्माम किया गया, इनकार किया वो मिटी। तो अब अहले मक्का यहाँ पे मौजूद हैं। तो क्या उन लोगों को जो साबिक अहले जमीन के बाद जमीन के वारिस हुए, यानी अहले मक्का अब तुम वारिस हुए ना, इस अमरे वाकई ने कुछ सबक नहीं दिया कि अगर हम चाहें तो इनके कसूरों पर उन्हें पकड़ सकते हैं और हम इनके दिलों पर मोहर लगा देते हैं, फिर वो कुछ नहीं सुनते। यानी अगर देखें ये गफलत है ना। और गफलत क्या होता है कि दिल की बीमारी का एक बीमारी दिल की गफलत है, कि इंसान जानते बूझते पता हो उसको चीजों का फिर भी वो अनजान बना रहे। लेकिन अगर इंसान उस गफलत का इलाज नहीं करता तो अगली स्टेज, जो अगली बीमारी की स्टेज आती है, वो फिर तकब्बुर बन जाती है। फिर जब तकब्बुर होती है तो फिर दिलों पे मोहर लग जाती है, फिर इंसान कुछ नहीं समझता सुनता, वो कहता है जो मैं कर रहा हूँ वही ठीक है। ये कौम है जिनके किस्से हम सुना रहे हैं, कौन सी कौम है जो अभी अभी गुजरी है, तुम्हारे सामने मिसाल में मौजूद हैं। उनके रसूल इनके पास खुली खुली निशानियां लेकर आए, मगर जिस चीज को वे एक दफा झुटला चुके थे फिर इसे वो मानने वाले नहीं थे। यानी अब क्या है, वो गफलत किस में चेंज होगी, तकब्बुर। देखो इस तरह हम मुनकरीन हक के दिलों पर मोहर लगा देते हैं। हमने इनमें से अक्सर में कोई पासे अहद नहीं पाया, बल्कि अक्सर को फासिक ही पाया। तो अहद से मुराद एक तो अहद अलस्त यहाँ पे मुराद है, जिसके बारे में अभी हम पढ़ेंगे भी। और फिर देखेंगे अहद अहद को अल्लाह ताला लेकर आए हैं फिस्क के ऑपोजिट, यानी अहद नहीं पाया, इस वजह से वो फासिक थे। तो फिस्क क्या होता है, करप्शन फैलाना। तो अब कोई वैसे भी दुनिया से कोई मिसाल ले लें कि कोई ऑफिस में कोई ओहदेदार बैठा हुआ है और वो अपनी जिम्मेदारी को पूरी तरह से नहीं निभा रहा, तो उसका जो असर, जो गलत असर होता है, वो फिर बहुत दूर तक फैलता है। फिर उन कौमों के बाद जिनका ऊपर जिक्र गुजर गया ना, फिर उन कौमों के बाद हमने मूसा को अपनी निशानियों के साथ फिरौन और इसकी कौम के सरदारों के पास भेजा, मगर उन्होंने भी हमारी निशानियों के साथ जुल्म किया। बस देखो इन मुफसिदों का क्या अंजाम हुआ। तो इस छोटे से अकाउंट में अल्लाह ताला ने असल में पूरी कहानी सुना दी है कि मूसा अलैहिस्सलाम, उसके बाद अब मूसा अलैहिस्सलाम जो है ना वो आए हैं मिस्र में, ठीक है। अब मिस्र जो है वो अरब से थोड़ा सा अलग है। तो मूसा अलैहिस्सलाम को भेजा, और मूसा अलैहिस्सलाम कौन सी कौम पे आए थे, हम पढ़ चुके हैं, बनी इसराइल के ऊपर। बनी इसराइल उस वक्त कहाँ मौजूद हैं, मिस्र के अंदर मौजूद हैं, और मिस्र पर फराइना यानी फिरौनों की हुकूमत है। फिरौन किसी शख्स का नाम नहीं था, ये उनके बादशाहों का टाइटल था। अब ये जो किस्सा है वो बहुत ज्यादा तवील है, आखिर तक हम इसको इंशाल्लाह पढ़ेंगे। और इसमें देखें कि अल्लाह ताला ने कहा कि हमने मूसा को निशानियां दी, ये इंफॉर्मेशन भी दी, किसके पास भेजा ये भी बता दिया, मगर उन्होंने निशानियों को देख के क्या सलूक किया वो भी अल्लाह ताला ने बता दिया, और उनके अंजाम के बारे में भी अल्लाह ताला ने बता दिया। लेकिन स्टोरी अभी आगे ज़ाहिर है कि अब डिटेल आएगी इसकी। वक़ाल मूसा या फिरऔन इन्नी रसूलुम मिर रब्बिल आलमीन। मूसा ने कहा, ए फिरौन, मैं कायनात के मालिक रब्बुल आलमीन की तरफ से भेजा गया हूँ। रब्बुल आलमीन का जिक्र क्यों किया उन्होंने, क्योंकि फिरौन जो है वो अपने आप को खुद रब कहता था, तो रब्बुल आलमीन कह के कि मैं रब्बुल आलमीन का नुमाइंदा हूँ, ये हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा है कि मैं तुम्हारी रबूबियत से इनकार करता हूँ। मेरा मनसब यही है कि अल्लाह का नाम लेकर कोई बात हक के सिवा ना कहूं, और रसूल वही कहता है जिसका हुक्म उसे अल्लाह ताला देते हैं। मैं तुम लोगों के पास तुम्हारे रब की तरफ से सरी दलील मामूरियत लेकर आया हूं। ये नहीं कहा रब, कहा है तुम्हारे रब की तरफ से, इसलिए कि कोई माने या ना माने वो अल्लाह तो सबका ही रब है। लिहाजा तू बनी इसराइल को मेरे साथ भेज दे। तो मूसा अलैहिस्सलाम की दावत के दो बड़े नकात जो हमें नजर आ रहे हैं वो क्या है, तौहीद की दावत और बनी इसराइल की रिहाई। फिरौन ने कहा
अगर तू कोई निशानी लाया है और अपने दावे में सच्चा है तो इसे पेश कर। मूसा ने अपना आसा फेंका और यकायक वो एक जीता जागता अजदहा था। इसने अपनी जेब से हाथ निकाला और सब देखने वालों के सामने वो चमक रहा था। तो ये दो निशानियां थीं जो अल्लाह ताला ने मूसा अलैहिस्सलाम को देकर भेजा था फिरौन के पास। तो ये दो ये हिस्सी मौजजात हैं, यानी देखने में नजर आते हैं। क्या असा जो है उसको फेंकते थे तो वो सांप बन जाता था। और हाथ अपना हजरत मूसा अलैहिस्सलाम अपने बाजुओं के दरमियान अपनी बगल में डाल के बाहर निकालते थे तो ऐसा होता था जैसे चांद हो। तो ये वो निशानी थी जो लोगों को आंखों से नजर आती थी। हिस्सी मौजजे का मतलब है महसूस किए जाने वाला मौजजा। अब ये है कि हिस्सी मौजजात लेकर फिरौन के पास आया है एक पैगंबर, ठीक है। फिर भी वो इनकार कर रहे हैं। और अहले मक्का क्या कह रहे हैं रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कि आप कोई हिस्सी मुआवजा लेकर आए तो हम आपको मानेंगे, हम आप पे तभी ईमान लाएंगे। तो अल्लाह ताला ये बताने की यहाँ पे हमें समझाने की कोशिश कर रहे हैं कि ईमान, लोगों का ईमान लाना इस बात पे डिपेंड नहीं करता कि वो मुआवजात देकर ईमान लाएं, क्योंकि मुआवजात दे के बहुत सारी अकवाम ऐसी गुजरी हैं जो जो ईमान नहीं लाई बल्कि वो मजीद गुमराही में मुब्तला होगी। जैसे कल हमने हजरत सौलेह अलैहिस्सलाम की कौम समूद के बारे में पढ़ा था कि ऊँटनी भी अता की है अल्लाह ताला ने, उनकी डिमांड पे अता की है, लेकिन फिर क्या किया उन्होंने। तो अब क्या है कि वो दो मोइज़ात पेश हो गए। इस पर फिरौन की कौम के सरदारों ने आपस में कहा, यकीनन ये शख्स बड़ा माहिर जादूगर है। हमारे नबी को भी यही टाइटल देते थे लोग। तुम्हें तुम्हारी जमीन से बेदखल करना चाहता है। हालांकि मूसा अलैहिस्सलाम ने कहाँ कहा है कि मैं तुम्हारी जमीन पे कब्जा करना चाहता हूँ। उन्होंने तो कहा है कि बनी इसराइल को मेरे साथ भेज दे। असल में मूसा अलैहिस्सलाम का ये जो नबूवत का दावा है ना, उसके खुद ही ये मानी है कि जब रसूल आता है तो वो पूरी निजाम जिंदगी को बदल देता है। उसमें मुल्क का सियासी सिस्टम भी शामिल होता है, क्योंकि रब्बुल आलमीन का जो नुमाइंदा होता है वो कभी भी यानी किसी के मफ्तू बन के रहने के लिए नहीं आता, बल्कि वो फातेह बनता है। वो लीड करने के लिए आता है, वो लीडर के अंडर काम करने के लिए नहीं आता। ठीक है। तो किसी काफिर के यानी हक हुक्मरानी को तस्लीम कर ले अगर कोई रसूल, तो फिर इसका मतलब है कि उसकी रिसालत के मुनाफी है वो काम जो वो कर रहा है। तो हजरत मूसा अलैहि सलाम की जुबान से जो रिसालत का दावा था, ये सुनते ही फिरौन और उसके जो लाओ लश्कर थे वो समझ गए थे कि अब हमारे सोशल सिस्टम के लिए, हमारे इकोनॉमिक सिस्टम के लिए और हमारी सिविलाइजेशन के लिए बड़ा खतरा पैदा हो रहा है। तो उन्होंने ये बात भांप ली थी, इसलिए उन्होंने उनसे ये कहा कि ये तो तुम्हें तुम्हारी जमीन से बेदखल करना चाहता है, अब कहो क्या कहते हो। फिर इन सब ने फिरौन को मशवरा दिया कि इसे और इसके भाई को इंतजार में रखिए। यानी यहाँ से हमें पता चलता है हारून अलैहिस्सलाम भी साथ में गए हैं। इसके भाई को इंतजार में रखिए और तमाम शहरों में हरकारे भेज दीजिए कि हर माहिर फने जादूगर को आपके पास ले आए। अब वो क्या समझ रहे हैं, मूसा अलैहिस्सलाम को जादूगर समझ रहे हैं। चुनाचे जादूगर फिरौन के पास आए। उन्होंने कहा, अगर हम गालिब रहे तो हमें इसका सिला तो जरूर मिलेगा। तो आप देखें कि जादूगरों ने जादू दिखाना है और उसके बदले में कीमत वसूल कर रहे हैं। जबकि रसूल अगर अपना मुआजिजा दिखा रहे हैं तो कोई कीमत नहीं ले रहा, क्योंकि वो जादू नहीं है बल्कि वो सिर्फ लोगों को कन्विंस करने के लिए। फिरौन ने जवाब दिया, हाँ, और तुम तो मुकर्रबे बारगाह होगे। यानी सिर्फ ये नहीं कि तुम्हें पैसा वैसा दिया जाएगा, बल्कि मैं तो तुम्हें अपनी अपने दरबार का हिस्सा बना लूंगा। फिरौन बड़ा मंझा हुआ सियासतदान है। उसने सोच लिया, समझ लिया कि देखें कि ये लोग अगर जीत गए, जो उसको यकीन था कि जीत ही जाएंगे, इसलिए वो इतनी बड़ी साजिश कर रहा है। ये जीत जाएंगे तो ये ना हो कि लोगों को तो इम्प्रेस कर ही देंगे, सबके सामने लोग तो इम्प्रेस हो जाएंगे, पता चले इन्होंने अपनी सियासी पार्टी अलग बना ली है। तो इससे बजाय इसके कि इनको ये इजाजत मिले कि ये अपनी सियासी पार्टी अलग बनाए और मेरे खिलाफ हो जाए बाद में, मैं इनको पहले ही अपने साथ मिला लेता हूँ। तो कहा कि तुम तो मुकर्रबे बारगाह होगे। फिर उन्होंने मूसा से कहा, अब टू कट द स्टोरी शॉर्ट, अब ये है कि वो मुकाबले का दिन आ गया है कि जादूगर एक तरफ होंगे और मूसा अलैहिस्सलाम एक तरफ होंगे। और ये वो दिन था जिसमें अवाम भी बहुत बड़ी तादाद में जमा है, क्योंकि ये कोई त्योहार का दिन है, आगे जाके हमें कुरान से ही मालूम होता है। उन्होंने मूसा से कहा कि तुम फेंकते हो या हम फेंके, यानी पहले तुम अपना वो, उनके ख्याल में जो जादू था कि पहले आप वो दिखाएंगे कि हम दिखाएं। मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा तुम ही फेंको। उन्होंने जो अपने अंचर फेंके तो निगाहों को मसहूर और दिलों को खौफजदा कर लिया और बड़ा ही जबरदस्त जादू बना लाए। ये कमेंट कौन कर रहा है? अल्लाह ताला। इसका मतलब है वाकई एक जबरदस्त जादू था जो कर रहा है। और लोग जो है वो बहुत ज्यादा उससे मशहूर और इम्प्रेस हो गए थे, जो भी वहां पे खड़े हुए थे, हर एक के दिल पे एक खौफ तारी हो गया था उससे। हुआ क्या था, उन्होंने भी अपनी रस्सियां और लाठियां फेंकी थी और वो भी सारे सांप दिखाई दे रहे थे चलते फिरते एक तरफ। और इतने सारे सांप देख के जाहिर है कि दिलों के ऊपर एक खौफ तारी हो जाता है। मूसा अलैहिस्सलाम भी वहीं खड़े हैं ना, तो उनके ऊपर भी ऐसी सिचुएशन हो गई है। हमने मूसा को इशारा किया कि फेंक अपना आसा। इसका फेंकना था कि आन की आन में वो सारे तिलिस्म को निगलता चला गया। तो बेसिकली वो क्या था, असल में वो कोई असली के सांप नहीं बन गए थे, बल्कि कोई उन्होंने नजरबंदी की थी, जिसको नजरबंदी कहते हैं, इल्यूजन।
जिसको कहा जाता है, ये भी एक मैजिक की एक फॉर्म अब बन गई है। इस तरह जो हक था वो हक साबित हो गया, और जो कुछ उन्होंने बना रखा था, कि इन्होंने फिरौन और उसके साथियों ने जो यानी जो जो स्कीम बनाई थी, जो कुछ उन्होंने बना रखा था वो बातिल होकर रह गया। फिरौन और उसके साथी मैदानी मुकाबला में मगलूब हुए और उल्टे जलील हो गए। ये आप देखेंगे किस इंटेंशन के साथ उन्होंने ये सारी स्कीम बनाई थी, वो उनके ऊपर उल्टी पड़ गई। और जादूगरों का हाल ये हुआ गोया किसी चीज ने अंदर से उन्हें सजदे में गिरा दिया। कालू आमन्ना बि रब्बिल आलमीन रब्बी मूसा व हारून। उन्होंने कहा हमने रब्बुल आलमीन को मान लिया, हम उस पर ईमान ले आए, उस रब पर जिसे मूसा और हारून मानते हैं। यानी फिरौन भी चूंकि अपने आप को रब कहता है तो क्लियर कर रहे हैं कि नहीं, तुम्हारी बात नहीं हम कर रहे, हम मूसा और फिरौन के रब पे ईमान ले आए। देखिए जादूगर जो हैं वो झुक गए हैं सजदे में, उन्होंने भी वही निशानी देखी है जो कि फिरौन और उसके पैरोकार देख चुके हैं। लेकिन ये लोग ईमान ले आए, इसका मतलब है इनको पता चल गया था कि ये जादू नहीं है जो मूसा अलैहिस्सलाम दिखा रहे हैं। इसलिए कि क्योंकि वो माहिर जादूगर थे, उनको पता था कि जादू की लिमिट कहाँ पर खत्म हो जाती है। तो उन्होंने जब ये देखा तो उनको पता चल गया कि ये बंदा सच बात कर रहा है, ये अल्लाह रब्बुल आलमीन का रसूल है। अब फिरौन का रिएक्शन देखिए, आप देखें कि बेचारे की हालत क्या हो गई ना। तो अब फ्रस्ट्रेशन तो उसमें आ गई है, लेकिन अब उसको किस तरह से टैकल कर रहा है। फिरौन ने कहा तुम इस पर ईमान ले आए कबल इसके कि मैं तुम्हें इजाजत दूं। आप सोचें जरा सी वो क्या बात कर रहा है कि तुम ईमान ले आए। ईमान लाने का मतलब है तुमने कोई कोई इंटेलेक्चुअल एक्टिविटी हुई ना तुम्हारे अंदर, तुमने कुछ सोचा है ना। तो तुमने सोचा कैसे? तो तागूती हुकूमत जो होती है उसमें सोचने की इजाजत नहीं होती। वो कहते हैं बस जानवरों की तरह जिंदगी गुजारो, जिस तरह तुम्हें डिक्टेट किया जा रहा है तुम लोग बस उसी तरह रहो, सोचने की भी इजाजत नहीं। इसको कहते हैं फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन। फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन तो तभी वही लोग करते हैं ना, वही लोग उसका मुतालबा करते हैं जो कुछ सोचते हैं। यकीनन ये कोई खुफिया साजिश थी जो तुम लोगों ने इस दारुल सल्तनत में की ताकि इसके मालिकों को इक्तदार से बेदखल कर दो। अच्छा, तो इसका नतीजा अब तुम्हें मालूम हुआ जाता है। मैं तुम्हारे हाथ पांव मुखालिफ सिमतों से कटवा दूंगा और इसके बाद तुम सबको सूली चढ़ा दूंगा। तो फिरौन अपनी कौम और सरदारों के सामने नाकाम हो चुका है। अपने तकब्बुर की वजह से इस पर इस वाक़े का कोई असर नहीं हुआ। तो अब क्या है, फ्रस्ट्रेशन, सबके सामने बेइज्जती हो गई ना। क्योंकि देखें कोई इलेक्शन तो हुआ नहीं था ना कि मूसा को फिरौन इस्टेब्लिशमेंट में वो कर देता कि हार गए हैं। तो अब क्या है कि अब पैंतरा बदल रहे हैं, और वो क्या है कि पैंतरे में उन्होंने दो चीजें इस्तेमाल की हैं। एक तो उन्होंने इल्जाम लगाया है कि तुमने ये सल्तनत में साजिश की है, और दूसरा खौफ का हथियार इस्तेमाल किया है कि मैं तुम्हें सूली पे चढ़वा दूंगा और तुम्हारे हाथ पांव कटवा दूंगा। अब जादूगरों ने क्या जवाब दिया? कालू इन्ना इला रब्बिना मुनकलिबून। उन्होंने कहा बहरहाल पलटना तो अपने रब्बी की तरफ है, मारना है तो मार दो हम। और देखें जब कोई ईमान ले आता है ना तो वो किस कदर फियरलेस हो जाता है। इसका मतलब है ईमान इंसान के अंदर से दुनिया के सारे खौफ निकाल देता है। फौरन जादूगरों के ऊपर इसका असर ऐसे ही हुआ है। हमने पलटना तो रब ही की तरफ है। तू जिस बात पर हमसे इंतकाम लेना चाहता है वो इसके सिवा नहीं कि हमारे रब की निशानियां जब हमारे पास आ गई तो हमने उन्हें मान लिया। यानी तेरे पास भी तो आई थी ना, तूने नहीं माना, हमने मान लिया। अब अल्लाह से क्या दुआ करे? रब्बना अफ्रिग अलैना सब्रन व तवफ्फना मुस्लिमीन। ए रब हमारे हम पर सब्र उंडेल दे और हमें दुनिया से उठा तो इस हाल में कि हम मुस्लिम हों, यानी तेरे फर्माबरदार हों। फिरौन से इसकी कौम के सरदारों ने कहा। अब यह है कि ये सीन यहाँ पे खत्म हो गया है। अब एक खुफिया मीटिंग कहीं किसी और जगह पे ना, किसी बड़े उसमें बिल्डिंग में एक खुफिया मीटिंग हो रही है, कोई हुकूमती ओहदेदारों की आपस की मीटिंग है। फिरौन ने इस कौम के सरदारों से कहा, अम, फिरौन से इसकी कौम के सरदारों ने कहा, क्या तू मूसा और इसकी कौम को यूं ही छोड़ देगा कि मुल्क में फसाद फैलाएं और तेरी और तेरे माबूदों की बंदगी छोड़ बैठे? यानी उनके ख्याल में फसाद क्या था? अल्लाह का कानून उनके ख्याल में फसाद था। यानी क्योंकि ये तागूती कानून को नाफिज किए बैठे हैं, तो तागूती हुकूमतें जो भी होती हैं वो अल्लाह के कानून को अपने लिए खतरा ही समझती है। फिरौन ने जवाब दिया, मैं इनके बेटों को कत्ल कराऊंगा और इनकी औरतों को जीता रहने दूंगा। हमारे इक़्तिदार पर गिरफ्त मजबूत है। यानी फिरौन बहुत ज्यादा कॉन्फिडेंट है, वही जो जो डर का हथियार जो है वो इस्तेमाल करने जा रहा है। अच्छा, एक ये जो इसने स्ट्रेटेजी बताई है ना अभी कि मैं इनके बेटों को कत्ल करवा दूंगा और बेटियों औरतों को जिंदा रहने दूंगा, एक जमाना वो था कि यही वाली स्ट्रेटेजी फिरौन ने इख्तियार की थी जो इस फिरौन का बाप था, जब मूसा अलैहिस्सलाम की पैदाइश का वक्त था उस वक्त भी यही हुक्म हुआ था। और अब क्या है कि अब बनी इसराइल के ऊपर जब मूसा अलैहिस्सलाम रसूल बनकर आए हैं तो अब भी ये इसने यही स्ट्रेटजी इस्तेमाल की। कौला मूसा लिकौमिही इस्ताईनु बिल्लाहि वस्बिरु इन्नल अर्दा लिल्लाह। मूसा ने अपनी कौम से कहा अल्लाह से मदद मांगो और सब्र करो। यानी मदद मांगो और सब्र में क्या है कि अब जमे रहो, जो अपने जो तुम्हारा जो स्टैंड है उसके ऊपर साबित कदम रहो और मेरा साथ नहीं छोड़ना तुमने। जमीन अल्लाह की है, अपने बंदों में से जिसको चाहता है उसका वारिस बना लेता है। तो ये जमीन अल्लाह ताला ने इनके नाम पे नहीं लिखी हुई,
تو وہ کیونکہ مالک وہ ہے، اس لیے وہ جس کو چاہے بے دخل کر دے اور جس کو چاہے اقتدار میں لے آئے، اور آخری کامیابی انہی کے لیے ہے جو تقوی کرنے والے ہوتے ہیں۔ اس کی قوم کے لوگوں نے کہا تیرے آنے سے پہلے بھی ہم ستائے جاتے تھے اور اب تیرے آنے کے بعد بھی ستائے جا رہے ہیں۔ مطلب ان کا کہنے کا یہ تھا کہ آپ کے آنے سے ہمیں کوئی فرق نہیں پڑا۔ تو موسیٰ علیہ السلام، چونکہ وہ موسیٰ علیہ السلام کی ایک یہ کوالٹی ہے نا کہ وہ ڈسٹریکٹ نہیں ہوتے، بیچ میں کوئی بات کرتا ہے نا، موسیٰ علیہ السلام اپنا جو اسپیچ، اپنا جو خطاب کر رہے ہوتے ہیں اس کو جاری رکھتے ہیں۔ یہ آگے بھی آپ نوٹ کیجیے گا جب فرعون کے سامنے جو ہے وہ تقریر ہوگی اس وقت۔ اچھا جی، کیا جواب دیا؟ اس نے جواب دیا قریب ہے وہ وقت۔ یہ بہت ہی اہم آیت ہے، بے شک اس کو سٹار لگا لیجیے۔ قولا، اور یہی آیت آپ کو آپ کی اسکرین پہ بھی نظر آ رہی ہے۔ قولا عسى ربكم ان يهلك عدوكم ويستخلفكم في الارض فينظر كيف تعملون۔ اس نے موسیٰ نے جواب دیا قریب ہے وہ وقت کہ تمہارا رب تمہارے دشمن کو ہلاک کر دے اور تم کو زمین میں خلیفہ بنا دے، اور پھر دیکھے کہ تم کیا کرتے ہو۔ تو ابھی تو تم پہ ایک آزمائش چل رہی ہے نا کہ تم ظلم کی چکی میں پس رہے ہو، لیکن جب وہ تمہیں اقتدار دے گا تو تب وہ تمہیں ایک اور طریقے سے آزمائے گا۔ تو اب دیکھتے ہیں کہ پھر اب مزید کیا ہوا۔ وَلَقَدْ أَخَذْنَا آلَ فِرْعَوْنَ بِالسِّنِينَ وَنَقْصٍ مِّنَ الثَّمَرَاتِ لَعَلَّهُمْ يَذَّكَّرُونَ 130۔ ہم نے فرعون کے لوگوں کو کئی سال تک قحط اور پیداوار کی کمی میں مبتلا رکھا۔ یہ وہ جو اللہ تعالیٰ کی سنت آئی تھی نا کہ جب کوئی رسول آتا ہے اور لوگ نہیں مانتے تو میں ان کے اوپر کیا کرتا ہوں، پہلے میں ان پہ تنگی کرتا ہوں، تنگی سے ان کی آزمائش کرتا ہوں، پھر خوشحالی سے کرتا ہوں۔ یہ اس کی ایک مثال نظر آ رہی ہے ہمیں۔ ہم نے فرعون کے لوگوں کو کئی سال تک قحط اور پیداوار کی کمی میں مبتلا رکھا، شاید ان کو ہوش آ جائے۔ مگر ان کا حال یہ تھا کہ جب اچھا زمانہ آتا تو کہتے ہم اس کے مستحق ہیں، یعنی یہ تو اس کا کریڈٹ تو ہمیں ہی جاتا ہے، ہم تو ڈیزرو کرتے تھے یہ سب۔ اور جب برا زمانہ آتا تو موسیٰ اور اس کے ساتھیوں کو اپنے لیے فال بد ٹھہرا لیتے۔ فال بد کا مطلب ہے نحوست، حالانکہ در حقیقت ان کی فال بد تو اللہ کے پاس تھی، مگر ان میں سے اکثر بے علم تھے۔ انہوں نے موسیٰ سے کہا تو ہمیں مسحور کرنے کے لیے خواہ کوئی نشانی لے آئے، ہم تو تیری بات ماننے والے نہیں ہیں۔ یعنی پہلے ہی وہ کہتے ہیں نا، ایک ایک چیز کو سوچ کے بیٹھے ہیں، پکا نظریہ بنا لیا کہ موسیٰ جو بھی کرے گا ہم نے نہیں ماننا۔ آخرکار ہم نے ان پر طوفان بھیجا، ٹڈی دل چھوڑے۔ ٹڈی دل وہ لوکسٹ جو فصلوں کے اوپر ایک کیڑا حملہ کرتا ہے اور ساری فصلیں کھا جاتا ہے، اس کو ٹڈی دل کہتے ہیں۔ سرسوریاں پھیلائیں، یعنی جوئیں اور کھٹمل مراد ہو سکتے ہیں، اور یہ اتنے زیادہ کہ ہر جگہ پہ وہی نظر آتے تھے۔ مینڈک نکالے، یہ بھی ایک عذاب آیا ان کے اوپر، اور ہر برتن جس کو کھولتے تھے، کمروں میں، الماریوں میں، ہر جگہ مینڈک ہی مینڈک ہوتے تھے۔ اور خون برسایا، یعنی خون کی کوئی بارش ہوئی اور اس سے یہ ہوا کہ ان کے پانی کے جتنے بھی ذخیرے تھے سارے خون آلود ہو گئے، پینے کے لیے بھی پانی نہیں بچا۔ اور یہ سب نشانیاں الگ الگ کر کے دکھائیں، یعنی ایسا نہیں ہوا کہ ایک ہی دفعہ میں ایک ہی لائن میں یا ایک ہی ٹائم پہ یہ سارا کچھ ہو رہا تھا، نہیں۔ پہلے طوفان آیا، پھر انہوں نے ان پہ تھوڑا، طوفان آیا تو ان کی ساری فصلیں تباہ ہو گئی، پھر ان کو لگا کہ یار ہم سے غلطی ہو گئی ہے، تو پھر تھوڑے سے عاجزی انہوں نے اختیار بھی کی، وہ ابھی پتہ چلے گا آگے جا کے۔ لیکن حالات پھر وہی رہے، تو اللہ تعالیٰ نے پھر ٹڈی دل والا سیلاب، عذاب بھیجا۔ اسی طرح اللہ تعالیٰ مختلف عذاب بھیجتے رہے، یعنی ہر دو عذابوں کے درمیان میں ان کے لیے حالات بہتر ہو جاتے تھے، مگر وہ سرکشی کیے چلے گئے اور بڑے ہی مجرم تھے یہ لوگ۔ جب کبھی ان پر بلا نازل ہوتی تو کہتے یا موسیٰ ادع لنا ربک بما عہد عندک لئن کشفت عنا الرجز لنؤمنن لک ولنرسلن معک بنی اسرائیل۔ اور کہتے ہیں موسیٰ تجھے اپنے رب کی طرف سے جو منصب حاصل ہے اس کی بنا پر ہمارے حق میں دعا کر، اگر اب کے تو ہم سے یہ بلا ٹلوا دے تو ہم تیری بات مانیں گے اور بنی اسرائیل کو تیرے ساتھ بھیج دیں گے۔ یعنی ان کے دلوں میں یہ، ان کو پتا ہے کہ یہ اللہ کا رسول ہے، اور اسی لیے پھر آ کے ان کو دعا کرنے کے لیے بھی کہتے تھے، اور ایک سیکنڈ، دعا کرنے کے لیے کہتے تھے۔ اور آپ دیکھیں کہ جیسے کہ لیکن یہ مانتے نہیں تھے، اس طرح سے ایمان نہیں لے کر آتے تھے، کیونکہ یہ تو عام عوام کا کیس ہے، عوام نے کرنا تو وہی ہوتا ہے جو کہ ان کے لیڈران جو ہیں وہ فیصلہ کرتے ہیں۔ مگر جب ہم ان سے اپنا عذاب ایک وقت مقرر تک کے لیے ہٹا لیتے جس کو بہرحال پہنچنے والے تھے، تو وہ یک لخت اپنے عہد سے پھر جاتے۔ یعنی کون سا عہد؟ کہ ہم ایمان لے آئیں گے اور ہم تمہارے ساتھ بنی اسرائیل کو بھیج دیں گے، اس سے پھر جاتے۔ یعنی ان کا عہد بھی ایک قسم کا مذاق ہی ہوتا۔ تب ہم نے ان سے انتقام لیا اور انہیں سمندر میں غرق کر دیا، کیونکہ انہوں نے ہماری نشانیوں کو جھٹلایا تھا۔ نشانیاں کون تھی یہاں پہ مراد؟ وہ معجزات ہی ہیں، اور ان سے بے پرواہ ہو گئے تھے، یعنی انہوں نے غفلت برتی تھی ان سے۔ اور ان کی جگہ ہم نے ان لوگوں کو جو کمزور بنا کر رکھے گئے تھے اس سرزمین کے مشرق اور مغرب کا وارث بنا دیا جسے ہم نے برکتوں سے مالا مال رکھا ہے۔
یہ بنی اسرائیل کو فلسطین کی سرزمین کا وارث بنایا گیا تھا، مصر کی سرزمین نہیں تھی، وہاں سے تو وہ نکل آئے تھے دریا پار کر کے، سمندر پار کر کے۔ اور قرآن پاک میں بھی اسی زمین یعنی فلسطین اور جو شام کی سرزمین ہے اسی کے لیے اللہ تعالیٰ یہ الفاظ استعمال کرتے ہیں کہ ہم نے اس کے آس پاس اس کے ماحول میں برکت رکھی ہے، کیونکہ بہت سارے انبیاء یہیں پہ پیدا ہوئے اور ان کی رہائش بھی یہیں پہ ہوئی، اور بہت ساروں کی قبریں بھی وہیں پہ ہیں۔ اسی طرح بنی اسرائیل کے حق میں تیرے رب کا وعدہ خیر پورا ہو گیا، کون سا؟ کہ زمین اللہ کی ہے، وہ جس کو چاہے گا اس کا وارث بنا دے گا، کیونکہ انہوں نے صبر سے کام لیا تھا، اور ہم نے فرعون اور اس کی قوم کا وہ سب کچھ برباد کر دیا جو وہ بناتے اور چڑھاتے تھے۔ بناتے اور چڑھاتے یعنی اس میں ان کی کنسٹرکشن کی بلڈنگز بھی ہو سکتی ہیں، جو اونچی اونچی بلڈنگ یہ لوگ بنایا کرتے تھے، اور جو یوں بھی کہا جاتا ہے کہ وہ اہرام مصر انہوں نے تعمیر کیے تھے۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ کیونکہ زرعی طور پر بہت فرٹائل لینڈ تھی ان کے پاس، تو یہ کیا ہے کہ وہ بیلیں وغیرہ ان کی چڑی ہوتی تھی انگور کی، تو زراعت کی ترقی کی طرف بھی اشارہ ہو سکتا ہے، تو کچھ بھی نہیں بچا ان کا پیچھے۔ وجاوزنا ببنی اسرائیل البحر فاتوا علی قوم یعکفون علی اصنام لهم۔ اب آپ نے وہی والی بات یاد رکھنی ہے، کیا؟ کہ اللہ پھر تمہیں ہو سکتا ہے کہ اقتدار دے اور پھر دیکھے کہ تم کیا کرتے ہو، تو یہ کہ اب کہانی کا دوسرا رخ شروع ہو گیا، کیا کہ اب بنی اسرائیل کیونکہ اللہ تعالیٰ نے ان کو اقتدار بخش دیا، تو دیکھتے ہیں کہ وہ کیا کرتے ہیں۔ تو جب یہ نکلے ہیں نا صحرائے مصر سے نکل کے صحرائے سینا میں داخل ہوئے ہیں، اور یہ چل رہے تھے سارے اور بہت لاکھوں کی تعداد میں تھے مصر سے نکل کے، تو تب راستے میں ایک واقعہ پیش آیا جس کا یہاں پہ اکاؤنٹ آ رہا ہے۔ بنی اسرائیل کو ہم نے سمندر سے گزروا دیا، پھر وہ چلے اور راستے میں ایک ایسی قوم پر ان کا گزر ہوا جو اپنے بتوں کی گرویدہ بنی ہوئی بیٹھی تھی، یعنی اعتکاف کر رہی تھی، دھیان لگا کے اپنے بتوں کے سامنے بیٹھی ہوئی تھی۔ کہنے لگے اے موسیٰ ہمارے لیے بھی کوئی ایسا معبود بنا دے جیسے ان لوگوں کے معبود ہیں۔ تو قوم اگرچہ مسلمان قوم ہے یہ بنی اسرائیل، لیکن اب اتنی کافی صدیوں سے یہ لوگ ایک بت پرست قوم کے درمیان میں رہ رہے تھے، اور بت پرست قوم بھی کون سی؟ جو ان کے اوپر غالب تھی، یہ لوگ مغلوب تھے اس کے۔ اور ایسا ہوتا ہے پھر کہ جو مغلوب لوگ ہوتے ہیں، جو مغلوب قوم ہوتی ہے، آہستہ آہستہ کیونکہ وہ زندگی کی ساری فیسلٹی سے ڈپرائیوڈ ہوتے ہیں، اب ہر کوئی چاہتا ہے کہ زندگی میں اس کو بہتر زندگی جو ہے وہ اس کو اس کی فیسلٹیز ملے، تو وہ کیا کرتے ہیں؟ آہستہ آہستہ ان کو وہ لائف سٹائل اچھا لگنے لگ پڑتا ہے جو کہ ان کے جو ٹائرنٹ ہوتا ہے، جس نے ان کے اوپر قبضہ کر کے بیٹھا ہوتا ہے، اس کا جو لائف سٹائل ہوتا ہے۔ تو اب یہ ہے کہ ان کے ساتھ رہ رہ کے انفلوئنس بھی بہت زیادہ ہو جاتے، تو یہ انفلوئنس ان کے اندر تھا کہ ان کو بھی وہ کہیں نہ کہیں یہ بات اچھی لگتی تھی کہ بت ہوں اور ان کو پوجا جائے۔ آپ دیکھیں اس کی مثال میں یوں دوں گی کہ برصغیر پاک و ہند پر تقریباً 100 سال سے زیادہ انگریزوں کا قبضہ رہا ہے، اور انگریزوں سے نفرت ہی کرتے تھے کیونکہ انہوں نے غصب کی ہوئی تھی ساری زمین، سارے ریسورسز وہ لوٹ رہے تھے۔ لیکن ان کے جانے کے بعد جب یہ دونوں ملک آزاد ہوئے تو اب ہمارے آئیڈیل کون ہے؟ ہم اپنا لائف سٹائل کس آئیڈیل پہ بناتے ہیں؟ انہی کے زبان بھی ہمیں انہی کی پسند ہے، کپڑے بھی ہمیں انہی کے پسند ہیں، رسوم و رواج بھی ہم انہی کی کاپی کرتے ہیں، تو یہ ہوتا ہے پھر اس کا اثر ہو جاتا ہے۔ اسی لیے کہتے ہیں نا ویسے تو فریڈم ہو جاتا ہے لیکن جو ذہنی غلامی ہے وہ نہیں ختم ہوتی۔ انہوں نے یہ کہا کہ ہم ہمارے لیے بھی معبود بناتے ہیں۔ موسیٰ نے کہا تم بڑی نادانی کی، یعنی اصل میں جو جہل کا لفظ ہے وہ استعمال ہے کہ تم بڑی نادانی کی باتیں کرتے ہو، یہ لوگ جس طریقہ کی پیروی کر رہے ہیں وہ تو برباد ہونے والے ہیں، اور جو عمل وہ کر رہے ہیں وہ سراسر باطل ہے۔ قَالَ غَيْرَ اللَّهِ يَبْغِيكُمْ إِلَٰهًا وَهُوَ فَضَّلَكُمْ عَلَى الْعَالَمِينَ۔ پھر موسیٰ نے کہا کیا میں اللہ کے سوا کوئی اور معبود تمہارے لیے تلاش کروں، حالانکہ وہ اللہ ہی ہے جس نے تمہیں دنیا بھر کی قوموں پر فضیلت بخشی ہے، اور البقرہ میں ہم یہ پڑھ چکے ہیں۔ اور ابھی ابھی دیکھیں سمندر پھٹا ہے، اور ابھی ابھی ان کے لیے اس میں خشک راستہ نکلا ہے، یہ ساری نشانیاں یہ دیکھ کے فوراً رب العالمین کو بھول گئے۔ اور وہ وقت یاد کرو جب ہم نے فرعون والوں سے تمہیں نجات دی، جس کا حال یہ تھا کہ تمہیں سخت عذاب میں مبتلا رکھتے تھے، تمہارے بیٹوں کو قتل کرتے تھے اور تمہاری عورتوں کو زندہ رہنے دیتے تھے۔ اس میں تمہارے رب کی طرف سے تمہاری بڑی آزمائش تھی۔ ہم نے موسیٰ کو، اب یہ ان کی جو ہسٹری ہے نا اس کا جو اکاؤنٹ ہے وہ آ رہا ہے۔ زیادہ باجی پلیز مائک آف کر دیجیے اپنا۔ ہم نے موسیٰ کو 30 شب و روز کے لیے طلب کیا، کہاں طلب کیا؟ کوہ طور پر۔ اور کیوں اللہ تعالیٰ نے ان کو بلایا تھا؟ تورات عطا کرنے کے لیے۔ بعد میں 10 دن کا اور اضافہ ہو گیا، یعنی ٹوٹل 40 ڈیز کے لیے بلایا۔ اسی طرح اس کے رب کی مقرر کردہ مدت پورے 40 دن ہو گئی، اور 40 دن کے لیے ان کو اپنی قوم سے سیپریٹ کر دیا گیا تھا، اور ان کو کوہ طور پر بلا لیا گیا تھا۔ تو اب یہ ہے کہ اپنی قوم کو چھوڑ کر جا رہے ہیں یہ، تو جاتے ہوئے اپنے بھائی جو کہ نبی ہیں ہارون علیہ السلام، ان کو کچھ نصیحتیں کر رہے ہیں۔ موسیٰ نے چلتے ہوئے اپنے بھائی ہارون سے کہا میرے پیچھے تم میری قوم میں میری جانشینی کرنا، یعنی تم میرے نائب ہو گئے، اور ٹھیک کام کرتے رہنا اور بگاڑ پیدا کرنے والوں کے طریقوں پر نہ چلنا۔
تو یہ تو نصیحتیں، 3 نصیحتیں کر کے گئے ہیں، اور یہاں سے ہمیں یہ بھی پتہ چلتا ہے کہ جب لیڈر اپنی جگہ پہ چھوڑتا ہے تو اپنی جگہ پہ اس کو کسی نہ کسی نائب کو مقرر کر کے جانا چاہیے جو پیچھے کی افیئرز کو دیکھے۔ جب وہ ہمارے مقرر کیے ہوئے وقت پر پہنچا تو اس کے رب نے اس سے کلام کیا، اور اللہ تعالیٰ تو موسیٰ علیہ السلام سے کلام کیا ہی کرتے تھے۔ جب کلام کیا تو اس نے التجا کی، قال ربی ارنی انظر الیک، اس نے التجا کی اے رب مجھے یارائے نظر دے کہ میں تجھے دیکھوں۔ یعنی اتنے عرصے سے آواز تو سن رہے تھے، اور آواز سن سن کے ایک اشتیاق تو ہوتا ہے نا کہ جو ہستی مجھ سے بات کر رہی ہے وہ دیکھنے میں کیسی ہوگی، تو کہتے ہیں یا اللہ میں تجھے دیکھنا چاہتا ہوں، یہ خواہش کی ہے۔ فرمایا اب تو مجھے نہیں دیکھ سکتا، ہاں سامنے کے پہاڑ کی طرف دیکھ، وہ اپنی جگہ پر قائم رہ جائے تو البتہ تو مجھے دیکھ سکے گا۔ چنانچہ اس کے رب نے جب پہاڑ پر تجلی کی تو اسے ریزہ ریزہ کر دیا، اور موسیٰ غش کھا کر گر پڑا۔ تو پہاڑ جو ہے نا وہ مضبوطی کی علامت ہوتے ہیں اس دنیا کے اندر، کہ پہاڑ جیسا مضبوط ہے، پہاڑ جیسا حوصلہ۔ پہاڑ کی وہ ذرا سی تجلی اللہ تعالیٰ کی برداشت نہیں کر سکا، اور بالکل ریزہ ریزہ ہو گیا، اور موسیٰ علیہ السلام کا حال یہ تھا کہ وہ بے ہوش ہو کے گر گئے۔ جب ہوش آیا تو بولا، یعنی اب ہوش آیا تو کیا کہتے ہیں، قَالَ سُبْحَانَكَ تُبْتُ إِلَيْكَ وَأَنَا أَوَّلُ الْمُؤْمِنِينَ، جب ہوش آیا تو بولا پاک ہے تیری ذات، میں تیرے حضور توبہ کرتا ہوں اور سب سے پہلا ایمان لانے والا میں ہی ہوں۔ یعنی اللہ تعالیٰ کو ہمیں یہ بتانے کی کوشش کریں کہ میں نے آپ کو دیکھنے کے لیے اس لیے نہیں کہا تھا کہ میں آپ پہ ایمان لاؤں، میں تو آپ پہ غائبانہ ایمان لاتا ہوں، لیکن پھر بھی میں اپنی اس جسارت پر اللہ تعالیٰ سے، یعنی موسیٰ علیہ السلام توبہ کر رہے ہیں۔ تو یہ ہے کہ اگر رسول نہیں دیکھ سکتا اللہ تعالیٰ کو تو عام انسان کی کیا ہی بات ہے۔ تو اللہ تعالیٰ نے دنیا میں ہمیں ایسی آنکھیں ہی نہیں دی، نہ ان آنکھوں میں وہ طاقت دی ہے کہ ہم اپنے رب کو دیکھ سکیں۔ ہاں آخر میں، آخرت یوم آخر جب ہوگا، اللہ تعالیٰ ہم سب کو اس بات کی توفیق دے کہ ہم بھی اپنے رب کو دیکھ سکیں، سو اس وقت انسان کی جو فزیولوجی ہے وہ یہ والی نہیں ہوگی جو اس کو دنیا میں دی گئی ہے، تو وہ اس قابل ہو جائے گا کہ وہ اپنے رب کو دیکھ سکے۔ فرمایا اے موسیٰ، اب اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں، فرمایا اے موسیٰ میں نے تمام لوگوں پر ترجیح دے کر تجھے منتخب کیا ہے، اور کیوں منتخب کیا ہے؟ کہ میری پیغمبری کرے، میرے میسیجز کو دوسروں تک پہنچائے، اور مجھ سے ہم کلام ہو، بس جو کچھ میں تجھے دوں اسے لے اور شکر بجا لا۔ تو اللہ تعالیٰ کیا دینے والے تھے؟ کتاب، تو کتاب کے ملنے پر پھر کیا انسان کا رویہ ہونا چاہیے؟ شکر، کیونکہ وہ ہدایت ہوتی ہے۔ وَكَتَبْنَا لَهُ فِي الْأَلْوَاحِ مِنْ كُلِّ شَيْءٍ مَوْعِظَةً وَتَفْصِيلًا لِكُلِّ شَيْءٍ، اس کے بعد ہم نے موسیٰ کو ہر شعبہ زندگی کے متعلق نصیحت اور ہر پہلو کے متعلق واضح ہدایات تختیوں پر لکھ کر دے دی، اور اس سے کہا ان ہدایات کو مضبوط ہاتھوں سے سنبھال اور اپنی قوم کو حکم دے کہ اس کے بہترین مفہوم کی پیروی کر۔ مضبوط ہاتھوں سے پکڑنے کا مطلب یہ ہے کہ یہ نہیں پکا پکڑ لینا ہے کتاب کو، نہیں، یہ مطلب نہیں ہے۔ مطلب یہ ہے کہ اس کے احکامات کے اوپر اس طرح سے عمل کرنا ہے کہ وہ تمہاری زندگی کی پریکٹس بن جائے۔ دیکھیں کوئی ایک علم ہوتا ہے ہم رٹے سے حاصل کرتے ہیں، یاد کر لیتے ہیں، وہ بھول جاتا ہے، لیکن اگر ہم اس کو اپنی پریکٹس کا حصہ ہی بنا لیں کہ ہم نے یہ کام زندگی میں ایسے ہی کرنا ہے، تو اس کا مطلب ہے کہ ہم نے اس حکم کو مضبوط پکڑ لیا، اور لوگوں کو حکم دے کہ اس کے بہترین کی پیروی کریں، یعنی سیدھا سیدھا جو حکم ہے اسی طرح اس کی پیروی کریں۔ اور دوسرا حکم بھی یہ ہو سکتا ہے کہ احسان کے لیول پر جا کر معاملہ کریں۔ سَأُرِيكُمْ دَارَ الْفَاسِقِينَ، ان قریب میں تمہیں فاسقوں کے گھر دکھاؤں گا۔ فاسقوں کے کن کے گھر؟ وہ جو پچھلی قوموں کی نشانیاں جو عذاب سے تباہ ہو گئی، وہ وہی لوگ تھے جن کے اوپر رسول آئے، ہدایت آئی، اور انہوں نے عمل نہیں کیا۔ میں اپنی نشانیوں سے ان لوگوں کی نگاہیں پھیر دوں گا جو بغیر کسی حق کے زمین میں بڑے بنتے ہیں، وہ خواہ کوئی نشانی دیکھ لیں کبھی ایمان نہیں لائیں گے۔ یعنی نگاہیں ان سے پھیر لوں گا، مطلب کہ ان کی توجہ ہی نہیں جائے گی اس طرف، اگر سیدھا راستہ ان کے سامنے آئے تو اسے اختیار نہ کریں گے، اور اگر ٹیڑھا راستہ نظر آئے تو اس پر چل پڑیں گے۔ تو وہی بات ہے کہ غفلت، اور پھر غفلت کہاں پہ؟ تکبر میں بدل گئی یہاں پہ۔ اسی لیے انہوں نے ہماری نشانیوں کو جھٹلایا اور ان سے